बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कराची में एक बड़ा ही दिल दहला देने वाला वाक़या जो है वो पेश आया, जहां पर एक अपार्टमेंट से, जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट के सामने एक अपार्टमेंट से 5 लाशें बरामद होती हैं। एक शख्स की, उसकी बीवी की और उसके 3 छोटे छोटे मासूम बच्चों की। साथ ही इस शख्स के एक नोट बरामद होता है और उस नोट में कहा गया होता है कि मेरे लैपटॉप को चेक किया जाए। उस लैपटॉप को जब खोला जाता है तो उसके अंदर से क्या पता लगता है, सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। बड़ा ही दुख भरा ये वाकया है और इसी वाकये की जब इन्वेस्टिगेशन हो रही थी तो जो नेबर्स हैं, हमसाए, उन्होंने कुछ बातें इस फैमिली के बारे में बताई। ऐसी तफसीलात है जो आप सबको और मुझे हमें जाननी चाहिए। क्यों जाननी चाहिए ये मैं आपको भी बताती हूँ। बेसिकली 5 फैमिली मेंबर्स हैं और जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट के सामने इस अपार्टमेंट से ये 5 बॉडीज जो है ये बरामद होती हैं और एक सुसाइड नोट जो है वो वहाँ पर मिलता है। ये शख्स जो है, ये जो 5वां शख्स, घर का सरबराह जो है, इसकी लाश जो है रस्सी से लटकी हुई मिलती है। छत के साथ रस्सी डाल के इसने अपने गले को फंदा लगाया होता है और खुदकुशी की होती है और इसी के पास एक नोट पड़ा होता है जो इसका नोट होता है खुदकुशी करने से पहले का। ये इंसिडेंट जो है ये एक बिल्डिंग है कराची वायरलेस गेट एरिया के पास और यहाँ पर ये वाकया पेश आता है और ये बताते हैं कि पुलिस बताती है कि इस शख्स का नाम है सैयद एहसन रजा रिजवी और इस शख्स ने पहले तो अपनी बीवी को और अपने इन 3 बच्चों को अपार्टमेंट के अंदर ही जहर दिया। जहर देने के बाद उसने इनको कत्ल भी किया बाकायदा, क्योंकि जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसकी भी डिटेल्स मैं आपको देती हूँ। जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि पुलिस सर्जन है सामिया सईद, उन्होंने बताया कि 5 बॉडीज जो है जिन्हें जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर जो है लाया गया है, उनके मुताबिक जो खातून है जिनका नाम निदा है, जो कि इस शख्स की बीवी है, उन्हें सर में गोली मारी गई। फिर एक और बच्चा है जिब्राइल, उसका नाम है 6 साल का, और एक बच्चा है 4 साल का जिसका नाम है मिकाइल। इन दोनों के भी सर में और बाजू में गोली मारी गई। 2 साल की बच्ची है उम्मे हानी, उसके सर में गोली मारी गई। ये सब कुछ जो है पुलिस सर्जन ने इसकी डिटेल्स दी हैं। जबकि एहसन के बारे में पुलिस सर्जन कहती है कि उनकी डेथ जो है सफोकेशन की वजह से हुई है। जबकि घर के सरबराह जो है उनके बारे में बताया गया कि उनकी डेथ जो है सफोकेशन की वजह से, सांस के बंद हो जाने की वजह से हुई है। उसके अलावा इनकी बॉडी से केमिकल जो नमूने हैं वो भी लिए गए हैं, भेजे गए लैब, और उसमें ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि बॉडीज के अंदर जहर की मिकदार भी मौजूद थी। ऐसा क्या हुआ कि एहसन ने अपने ही हाथों से अपने प्यारों को मार डाला? इसकी मैं आपको डिटेल देती हूँ। बेसिकली इनके घर से ये जो पिस्तौल मिला था उसके बारे में भी एहसन ने अपने नोट के अंदर बताया कि पिस्तौल उसने कहाँ से हासिल किया था। अच्छा, अब इसमें पुलिस बता रही है कि सैयद एहसन रजा रिजवी जो है उन्होंने जो पिस्तौल इस्तेमाल किया था वो 30 बोर का पिस्तौल था और जो यहाँ से मिला था और लिविंग रूम से मिला था, और उसके अलावा उनकी कुछ फाइल्स थी जो कि उनके लैपटॉप पे मौजूद थी। पुलिस ऑफिशियल्स ने ये कंफर्म किया है कि इस शख्स ने एक नोट लिखा था मरने से पहले और इस आखिरी नोट में उसने जो सुसाइड कमिट करने का कन्फेशन किया था, यानी कि इकरार किया था कि मैं सुसाइड करने जा रहा हूँ, और उसने कहा था कि मेरे पास अब कोई मौका नहीं रहा या मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं रहा सिवाय इसके कि मैं अपनी फैमिली को मार डालूं। मेरे पास अब कोई चॉइस नहीं रही और ये आसान ऑप्शन है क्योंकि दूसरी तरफ जो है गहरी खाई है। वो कहते हैं कि मेरे बीवी, जो नोट है सुसाइड नोट, पहले मैं वो आपको पढ़ के बता रही हूँ, फिर मैं आपको इस पिस्तौल के बारे में भी बताती हूँ और फिर जो उनके हमसाए हैं उन्होंने क्या इनके बारे में बताया वो आपको बताती हूँ। अच्छा, ये कहते हैं कि मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं रही थी और यही एक इजी ऑप्शन थी। ऐसा क्यों था? ये क्यों इजी ऑप्शन थी? दूसरी ऑप्शन में क्या था? क्या कोई उनके पीछे पड़ा हुआ था? क्या कोई उनकी जिंदगी पे कोई मुश्किलात के पहाड़ थे कि अपने मासूम बच्चों का चेहरा देखते हुए भी उन मासूम बच्चों को, जिनको एक छोटी सी चोट पे आपके दिल में इतनी चोट लगती है, तो उन बच्चों को अपने हाथों से गोली मारना, और गोली भी सर पे, माथे पे मारना, ऐसा क्यों नौबत आई? वो कहते हैं कि मेरे बीवी और मेरे बच्चे जो हैं वो सो रहे थे, उन्हें ये नहीं मालूम कि मैं उन्हें कत्ल करने वाला हूँ। वो कहता है कि मैंने चोरी किया हुआ एक पिस्तौल इस्तेमाल किया है इनको शूट करने के लिए। ये भी उन्होंने इसलिए बताया ताकि फिर ये ना हो कि उस पिस्तौल की जब तफ्तीश की जाए तो किसी और बंदे के ऊपर कोई मुद्दा ना आ जाए, तो उन्होंने बताया कि ये पिस्तौल जो है मैंने चोरी किया था। उसके बाद उन्होंने कहा कि मेरी एक फाइल है मेरे लैपटॉप में है और उसमें पूरी डिटेल्स मौजूद है कि मैं क्यों खुदकुशी कर रहा हूँ। उसके बाद वो कहते हैं अगर तुम्हें जिंदा बच जाऊं तो खुदा के लिए मुझे मार दिया जाए।
اگر میں خودکشی کے باوجود یا خودکشی کرتے ہوئے کہ میں بچ گیا تو مجھے مار دیا جائے. یہ بھی انہوں نے اپنے اس نوٹ کے اندر لکھا. اچھا، اب اس کے بعد اس فائل کو کھولا گیا، اس کمپیوٹر کو کھولا گیا تو اس کمپیوٹر میں سے جو ڈیٹیلز ملی وہ کیا تھیں؟ وہ ڈیٹیل یہ تھی کہ اس شخص کے اوپر بھاری لون تھا. اس نے بہت سے لوگوں کے قرضے دینے تھے. یہ قرضوں کے بوجھ تلے دبا ہوا تھا، اور پھر اس نے اس میں بتایا بھی کہ میں بہت سے قرضوں کے بوجھ تلے دبا ہوا ہوں، میری زندگی بہت مشکل ہو گئی ہے، ہمیں کھانے کے لالے ہیں، میں اپنے بچوں کو نہیں پال سکتا، اور اگر میں مر جاؤں گا، خودکشی کر لوں گا تو پھر ان کا کیا ہوگا؟ تو بہتر ہے کہ میں ان کو اس ظالم دنیا کے حوالے نہ کروں اور ان کو بھی اپنے ساتھ لے جاؤں، کیونکہ جن لوگوں کے میں نے لون دینے ہیں تو وہ پھر ان کی زندگی اجیرن کر دیں گے. تو اس لیے اس نے مناسب سمجھا کہ میں خود مرنے سے پہلے اپنے گھر والوں کو بھی مار ڈالوں. اور اس کے بعد اس نے اپنی پوری ڈیٹیل جو ہے لونز کی، اس کے اندر ایک پوری فائل بنی ہوئی تھی اور اس کے اندر یہ پوری ڈیٹیلز موجود تھیں. یہ شخص جو ہے، اس کے بارے میں اس کے ہمسائے جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے پہلے نوکری کرتا تھا اور تھوڑی بہت آسودگی تھی ان کے گھر میں، لیکن کچھ عرصے سے یہ انمپلائڈ تھا، اس کے پاس کوئی نوکری بھی نہیں تھی، اور گھر کے گزارے کے لیے یہ لوگوں سے قرضہ لیتا تھا، یہاں تک کہ ہمسایوں سے چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی مانگنی پڑ رہی تھیں. اور چونکہ مہنگائی کا دور ہے تو ان کے ہمسائے کہتے ہیں کہ ہمیں اب دکھ ہوتا ہے کہ کاش ہم اس وقت اس کی زیادہ مدد کر دیتے، کبھی پیاز کبھی ٹماٹر. اور قرآن پاک میں بھی حکم ہے کہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں ان سے انکار مت کرو، کسی کو مت چھڑکو، کہ اور عام استعمال کی اشیاء سے گریز مت کرو، انہیں مت چھڑکو. ہم جس طرح پیاز ٹماٹر لہسن ادرک کسی کو اچانک ضرورت پڑ جاتی ہے تو ضرور دیجیے. آپ کو کیا پتا کہ اس وقت کوئی انسان کتنی مصیبت میں ہے یا اس کو اس کی کتنی ضرورت ہے، اور پتہ نہیں جس وقت ہم اس وقت میدان محشر میں ہوں گے تو پتہ نہیں ہم کتنی مشکلوں میں پھنسے ہوں گے. تو یہ چھوٹے چھوٹے پیاز ٹماٹر، یہ چھوٹے چھوٹے راستے سے پتھر ہٹا دینا، یہ ہمیں پتہ نہیں کون سا والا پولیس رات جو ہے، پولیس رات سے ہمیں گزار دیں گے، ہماری مشکلات کو حل کریں گے. ایک دوسرے کے کام آئیے. دیکھیے آپ کے ارد گرد لوگ جو ہے مصائب میں پھنسے ہیں کہ نہیں. ان میں سے ایک ہمسایہ جو اس نے یہ بتایا کہ ان کے گھر سے کئی دفعہ بچوں کے رونے کی آوازیں آتی تھیں، تو ایک دو بار جب معلوم کیا تو پتہ لگا کہ بھوک سے بچے شاید رو رہے تھے، تو غالباً کچھ کھانا بھی بھجوایا گیا ہمسائے سے. اس طرح کے حالات ان کے گھر میں آ گئے تھے. خدا کے لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ حکم فرمایا کہ اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھو، اپنے ہمسایوں کا. صحابہ کرام کو اس قدر جب نصیحت کی گئی اتنا زیادہ ہمسایوں کا خیال رکھنے کی کہ ان کو گمان گزرا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جائیداد میں بھی ان کو حصہ دینا ہو. تو اتنا زیادہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ وہ امیجیٹ لوگ ہوتے ہیں جو آپ کے قریب ہوتے ہیں، آپ کے رشتے دار آپ سے دور رہتے ہیں. یہ لوگ آپ کے بالکل ساتھ ہوتے ہیں. کبھی آپ کو ضرورت پڑے گی تو آپ کا خیال رکھیں گے، کبھی ان کو ضرورت ہے تو آپ ان کا خیال رکھیں. ضروری نہیں کہ کوئی بہت ہی غریب ہو تو اس کو ضرورت ہوگی. کئی دفعہ بہت اچھے اچھے آسودہ حال گھر ہوتے ہیں، ان پہ کسی وقت کوئی مصیبت کی گھڑی آ جاتی ہے، کسی دن کسی کے گھر میں کوئی کھانا بنانے والا نہیں ہوتا، کسی کے گھر میں کوئی سودا باہر سے لا کر دینے والا نہیں ہوتا، تو وہ بھی مصیبت میں پھنسا ہوتا ہے. ضرور خیال رکھیے، اور اپنے گھر میں کچھ اچھا بنے تو ضرور لوگوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک دوسرے کا احساس کرنے خیال کرنے کی توفیق دے. اگر ہم اسلام کے اصولوں کے مطابق چلیں تو یقین مانیے یہ خودکشیاں نہ. آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے بھی کراچی ملیر کالونی تھی غالباً، جہاں پر ایک شخص نے اپنی بیوی کے اپنے بچوں کے گلے جو ہے کاٹ دیے تھے. اسی طرح 3 بچے اس کے تھے، اور اس کے بعد اس نے اپنے گلے کو بھی چھری سے کاٹنے کی کوشش کی، لیکن وہ پھر بچ گیا تھا، ICU میں تھا. اور اس نے دوبارہ بھی سننے میں آیا کہ خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی، اور اس کے